अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं मोहम्मद समीर। तेहरान में सरकारी टीवी के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का एक तहरीरी बयान नशर किया गया, जिसमें आयतुल्लाह खामनाई ने कत्ल का बदला लेने का ऐलान किया। बयान में कहा कि ईरान जंग का ख्वाह नहीं, लेकिन अपने हुकूक से किसी सूरत दस्तबरदार नहीं होगा। मजीद कहा गया कि ईरान अपने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई और दीगर शुहदा का हिसाब लेने के लिए पुरअज़्म है और मज़ाहमती महाज को मुत्तहिद क़ुव्वत समझता है। बयान के मुताबिक आबनाए हुर्मस के इंतज़ाम को नए मरहले में दाखिल किया जाएगा, ताहम तफसीलात फराहम नहीं की गई। पाकिस्तान की मेज़बानी में ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात आज और कल इस्लामाबाद में जारी होंगे। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात के लिए अमरीकी वफ़द की आमद से कबल ख़ुसूसी तियारा C-15 इस्लामाबाद पहुंचा, जिसके ज़रिए वफ़द की गाड़ियाँ भी लाई गईं जो उनकी नकलो हरकत के लिए इस्तेमाल होंगी। मुज़ाकरात में वफ़ूद की सतह पर आज जबकि अहम मरकज़ी मरहला हफ्ते को होगा, जिसमें आला अमरीकी हुकाम की शिरकत मुतवक्के है। दूसरी जानिब ईरान की नुमाइंदगी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची और ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ करेंगे। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के लिए बुरी खबर। तेल अवीव में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ साल 2020 में जारी करप्शन केस की समाअत इतवार से दोबारा शुरू होने का इम्कान। गैर मुल्की ज़राए के मुताबिक समाअतें जंग के बाइस आर्जी तौर पर मुअत्तल थी, ताहम जंगबंदी के बाद अदालती कार्रवाई दोबारा शुरू की जा रही है। नेतन्याहू पर रिश्वत, फ्रॉड और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल के इल्ज़ामात आयद हैं, जिन पर मुकदमा ज़ेर समाअत है। दूसरी जानिब इसराइली वज़ीर आज़म की जानिब से लेबनान के साथ बराह रास्त मुज़ाकरा शुरू करने की हिदायत की भी इतलात हैं। जेडी वेंस अपना PD अप्रूव आईफोन लेकर आना। अमरीकी नायब सदर के पाकिस्तान आने पर मीम्स की बरपार। अमरीका के नायब सदर जेडी वेंस की पाकिस्तान आमद से कबल सोशल मीडिया पर मीम्स की बरमार हो गई। ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी के बाद पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात के तनाजुर में सारिफीन मुख्तलिफ मज़ाहिया तबसरे और मीम्स शेयर कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि जेडी वेंस को मॉर्निंग शो में मदऊ किया जाएगा और इतवार बाजार भी ले जाया जाएगा। कुछ सारिफीन अप्रूव PTA ने मज़ाहिया तौर पर कहा कि वो अपना आईफोन साथ लाएं, वरना पाकिस्तान में काम नहीं करेगा। पाक फ़िज़ाइया के तैयारों की जानिब से ईरानी वफ़द को प्रोटोकॉल देने से मुतालिक सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो की हकीकत सामने आ गई। तहकीकात और फैक्ट चेक के मुताबिक ये वीडियो हालिया किसी वाक़ई या ईरानी वफ़द से मुतालिक नहीं, बल्कि फरवरी 2019 की है। ये मनासिर इस वक्त के हैं जब सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के दौरा पाकिस्तान के मौका पर पाक फ़िज़ाइया ने रवायती एजाज़ी प्रोटोकॉल फराहम किया था। हुकाम के मुताबिक पुरानी वीडियो को गलत तौर पर मौजूदा ईरान से मनसूब करके सोशल मीडिया पर शेयर किया गया, जो गुमराह कुन है। लेबनान में इसराइली जारहियत का सिलसिला बदस्तूर जारी है, जहां ताज़ा हमलों में एम्बुलेंसेज और फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को निशाना बनाया गया। लेबनानी हुकाम के मुताबिक रासोलैन के इलाके में फ़िज़ाई हमलों के बाइस इमदादी सरगर्मियाँ शदीद मुतासिर हुई, जबकि इसराइल ने जंगबंदी के मुतालबात को एक बार फिर मुस्तरद कर दिया। दूसरी जानिब आयरलैंड के वज़ीर ख़ारजा यूसुफ रगी ने अपने लेबनानी हम मनसब से राब्ते में हमलों की शदीद मज़म्मत करते हुए उसे बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया। उन्होंने आलमी बरादरी से फौरी किरदार अदा करने और तिब्बी इमदादी टीमों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने का मुतालबा भी किया है। ईरानी नायब सदर मोहम्मद रज़ा आरिफ ने कहा कि ईरान इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात में फ़ाल तौर पर शिरकत करेगा, ताहम अमरीका की मुबैना धोखादही वाली फितरत के बाइस शुकूक व शुबहात बरकरार हैं। उन्होंने पाकिस्तान की काविशों को सराहते हुए कहा कि ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी में पाकिस्तान का किरदार काबिल तहसीन है। मोहम्मद रज़ा आरिफ के मुताबिक ईरान मुज़ाकरात में मुकम्मल इख्तियार के साथ शरीक होगा और उनका मकसद सिफारती सतह पर अपनी पोजीशन को मजबूत बनाना है। उन्होंने मजीद कहा कि हालिया 40 रोज़ा सूरत हाल में ईरान ने दुश्मन के अंदाज़ों को गलत साबित किया और अवामी अज़्म एक बड़ी ताकत के तौर पर सामने आया है। मेलानिया ट्रंप ने जेफरी एप्स्टीन से ताल्लुकात की खबरों पर खामोशी तोड़ दी। वाशिंगटन में अमरीकी खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप ने जेफरी एप्स्टीन से मुबैना ताल्लुकात की खबरों की सख्ती से तहदीद करते हुए उन्हें प्रोपेगेंडा करार दे दिया। उन्होंने कहा कि उनकी एप्स्टीन से मुतालिक गर्दिश करने वाली तस्वीर जाली हैं और सोशल मीडिया पर गलत मालूमात फैलाई जा रही हैं। मेलानिया ट्रंप ने एप्स्टीन केस से मुतासरा अफराद के लिए कांग्रेस में खुली समाअत का मुतालबा भी किया। उनका कहना था कि मुतासरा खातून को हल्फिया गवाही का मौका मिलना चाहिए ताकि सच्चाई सामने आ सके और रिकॉर्ड्स का हिस्सा भी बन सके। नई दिल्ली से भारत की मोदी हुकूमत ने बढ़ती हुई तनकीद के बाद पहली बार मशरिक़ वस्ता बहरान पर अपना मौक़िफ़ जारी कर दिया। भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने इसराइल का नाम लिया बगैर लेबनान में हलाकतों पर तशवीश का इजहार किया है। तर्जुमान रणदीप जयसवाल के मुताबिक लेबनान में बड़े पैमाने पर हलाकतें परेशान कुन हैं और आलमी क़वानीन और खुदमुख्तारी का एहतराम ज़रूरी है। भारत ने सूरत हाल को इंतहाई तशवीशनाक करार देते हुए खित्ते में अमन व इस्तेहकाम पर जोर दिया है। मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है, जिसका हातमी फैसला आज किया जाएगा। हुकूमती हुकाम के मुताबिक आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा अवाम तक पहुँचने पर गौर जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ नई कीमतों की मंजूरी आज देंगे। सराय के मुताबिक हुकूमत को पेट्रोलियम लेवी और टैक्सेस में रद्दबदल का इख्तियार हासिल है, जबकि पेट्रोल पर इस वक्त 80 रुपये फ़ी लीटर लेवी वसूल की जा रही है।
عوامی حلقوں کو امید ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں نمایاں ریلیف دیا جائے گا۔ ڈیرہ غازی خان میں سابق گورنر پنجاب سردار ذوالفقار خان کھوسہ 90 سال کی عمر میں مختصر علالت کے بعد وفات پا گئے۔ مرحوم 8 مرتبہ رکن صوبائی اسمبلی، سابق گورنر پنجاب، وزیر اعلیٰ کے مشیر اور اہم وزارتوں کے قلمدان بھی سنبھال چکے تھے۔ ان کے انتقال سے ڈیرہ غازی خان ایک معتبر اور بلوچی روایت کی امین سیاستدان سے محروم ہو گیا، جنہوں نے غازی میڈیکل کالج، ٹراما سینٹر اور روڈ انفراسٹرکچر میں نمایاں کردار ادا کیا۔ مرحوم کا نماز جنازہ آج شام 5 بجے ان کے آبائی ضلع ڈیرہ غازی خان میں ادا کیا جائے گا۔ سیالکوٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی ہوئی قیمتوں اور پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کرایوں میں اضافے کے پیش نظر عوام کے لیے فری ٹرانسپورٹ سروس کا آغاز کر دیا۔ ٹرانسپورٹرز یونین کے صدر چودھری شمس الزما بھی وہاں موجود۔ یہ سروس سیالکوٹ، سمڈیال، ڈسکا، پسرور اور گردنوا کے روڈز پر فراہم کی جا رہی ہے، جس کی منظوری ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کی ہدایات پر دی گئی۔ روڈ آرٹری سیکریٹری مظفر حیات کی نگرانی میں فعال کیے گئے ہیں، جبکہ لاری اڈا سیالکوٹ سے شنواری ہوٹل کے سامنے والے سٹینڈ سے یہ سہولت دستیاب ہے۔ شوق سرور شہید پختون آباد کے قریب ٹرالر اور موٹر سائیکل کے درمیان خوفناک تصادم کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق موٹر سائیکل سوار مخالف سمت سے آنے والے تیز رفتار ٹرالر کی ٹکر سے موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے لاشوں کو نجی اسپتال چوک سرور شہید منتقل کر دیا، جہاں قانونی کارروائی جاری ہے۔ پولیس نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ٹرالر ڈرائیور کے خلاف کارروائی شروع کر دی۔ ابتدائی طور پر حادثہ تیز رفتاری اور غفلت کے باعث پیش آیا۔ ڈیرہ غازی خان میں یوم تشکر ریلی کا آغاز ڈپٹی کمشنر آفس سے ہوا، جو بعد ازاں کمشنر آفس تک نکالی گئی۔ ریلی میں سول سوسائٹی اور انتظامیہ کے نمائندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور شرکاء نے وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کیا۔ شرکاء نے ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا اور ریلی پر امن طور پر اختتام پذیر ہوئی۔ سرکاری ادارے اور عوام اور ہماری تمام کمیونٹی یوم تشکر کی ریلی نکال رہی ہے، اور اس ریلی نکالنے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم پوری دنیا کو بتائیں کہ پاکستان امن کا داعی ہے۔ پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ 2 فریقین کے درمیان اگر جنگ طوالت اختیار کرتی ہے اور اس طوالت کے نتیجے میں پوری دنیا میں ایک تیسری جنگ کا خطرہ منڈلانے لگتا ہے، تو پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت اتنی میچور ہے، اتنی سینسیبل ہے اور اتنی کمپیٹنٹ ہے کہ وہ اس جنگ کو نہ صرف رکوا سکتی ہے بلکہ اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امن میں بھی تبدیل کر سکتی ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے یہ ریلی نکالی تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستان کتنا امپورٹنٹ ہے، پاکستان کی قیادت کتنی امپورٹنٹ ہے۔ اسلام آباد کے پی ایم ڈی سی نے میرپور خاص میں میڈیکل طالبہ کی المناک موت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ پی ایم ڈی سی کے مطابق واقعے کے پس نظر میں سامنے آنے والے حالات اور ہراسانی کے سنگین الزامات کی مکمل اور شفاف تحقیقات جاری ہیں۔ ادارے نے واضح کیا کہ قصوروار ثابت ہونے کی صورت میں متعلقہ فیکلٹی اور اداروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ پی ایم ڈی سی نے کہا کہ طلباء کے لیے محفوظ تعلیمی ماحول بھی فراہم ہر ادارے کی بنیادی ذمہ داری ہے اور اس میں کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ننکانہ صاحب میں ویساکھی میلے کی تقریبات کا آغاز اکھنڈ پاٹ کی رسم سے ہو گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے لنگر، رہائش، صفائی اور سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ دنیا بھر سے سکھ یاتری ویساکھی تہوار میں شرکت کے لیے ننکانہ صاحب پہنچ رہے ہیں۔ مجموعی طور پر 8000 سے زائد سکھ یاتری تقریبات میں شرکت کریں گے، جبکہ بھارت سے 2800 سے زائد یاتری آج واگا بارڈر کے راستے پہنچ رہے ہیں۔ سیکیورٹی کے لیے 4000 سے زائد پولیس و انتظامیہ اہلکار تعینات ہیں اور گردوارہ جات سمیت شہر بھر میں CCTV نگرانی جاری ہے۔ نوشہرہ فروز میں ڈائریکٹوریٹ آف یوتھ افیئرز سندھ کے زیر اہتمام گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج آف ایجوکیشن خواتین میں سیمینار منعقد ہوا۔ سیمینار کا عنوان مصنوعی ذہانت ہمیں ڈالے، اس سے پہلے ہم اسے ڈالیں تھا، جس میں طلباء و اساتذہ کو AI کے اخلاقی، عملی اور پیشہ ورانہ استعمال سے متعلق آگاہی دی گئی۔ مقررین نے جدید ٹیکنالوجی کے مثبت استعمال اور ڈیجیٹل دور کے چیلنجز پر روشنی ڈالی، جبکہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر رضوان علی ملا نے نوجوانوں کو ٹیکنالوجی کا معمار بننے کی تلقین کی۔ آخر میں شرکاء میں اسناد بھی تقسیم کیے گئے۔ محکمہ ایکسائز اور نارکو ٹیکس کنٹرول ونگ کی مختلف اضلاع میں کارروائیاں جاری ہیں۔ اسی سلسلے میں ضلع غربی کی ٹیم نے کراچی کے علاقے پرانا گولی مار میں خفیہ اطلاع پر کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران ایک گاڑی سے 27 کلو گرام چرس برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ خیرپور میں نجی میڈیکل کالج کے طلباء نے میرپور خاص میں پیش آنے والے افسوسناک واقعے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ کالج کے مین کیمپس میں طلباء و طالبات نے احتجاج کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ متاثرہ طالبہ کو مبینہ طور پر ذہنی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ مظاہرین کے مطابق ایسے واقعات پہلے بھی پیش آ چکے ہیں، تاہم انتظامیہ کی جانب سے مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے۔ طلباء نے واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات و ذمہ داروں کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کیا۔ بصورت دیگر احتجاج کے دائرہ کار کو پورے سندھ تک پھیلانے کا اعلان بھی کیا۔ خیرپور ٹھری میرواہ میں خواتین اور بچیوں کے لیے 6 ماہ تربیتی کورس کامیابی سے مکمل ہو گیا۔ اس حوالے سے منعقدہ تقریب میں شرکاء کو اسناد و ٹرافیاں بھی تقسیم کی گئیں۔
مزید جانتے ہیں مبشر رضا کی اس رپورٹ میں۔ خیرپور کے علاقے ٹھری میروا میں خواتین اور بچیوں کے لیے 6 ماہ تربیتی کورس کامیابی سے مکمل کر لیا گیا۔ یہ کورس ایسوسی ایشن فار ویمنز اویئرنیس اینڈ رورل ڈیولپمنٹ پاکستان کے زیر اہتمام منعقد کیا گیا تھا۔ کورس کی تکمیل کے موقع پر ایک پروقار تقریب منعقد کی گئی جس میں شرکاء میں سند تقسیم کی گئی، جبکہ نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء کو ٹرافیوں سے نوازا گیا۔ تقریب میں خصوصی مہمانوں کے طور پر میڈم حنا شاہ جیلانی، اسٹیو پول اور کرسٹینا پیٹر نے شرکت کی، جن کا روایتی انداز میں استقبال کیا گیا۔ ان پر پھول نچھاور کیے گئے اور انہیں اجرک پہنائی گئی۔ پروگرام میں خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اس تربیتی اقدام کو بھرپور سراہا۔ مقررین نے اپنے خطاب میں خواتین کی تعلیم، ہنرمندی اور خود مختاری کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ایسے پروگرام دیہی خواتین کے لیے ترقی کے نئے مواقع فراہم کرتے ہیں۔ اس کامیاب پروگرام کے منظم مینیجر عارف مسیح تھے، جن کی کاوشوں کو شرکاء نے بے حد سراہا۔ تقریب مجموعی طور پر نہایت منظم اور کامیاب رہی، جسے شرکاء نے بہترین پروگرام قرار دیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ مبشر رضا، اسپیشل ٹی وی، خیرپور میرس۔ لاہور میں پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے جدید فیشل ریکگنیشن سسٹم نے گمشدہ بچے کو کامیابی سے ٹریس کر لیا۔ شیخوپورہ سے لاپتہ خصوصی بچے کو 3 ماہ بعد لاہور سے بحفاظت والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ گمشدگی کے بعد کیس فوری طور پر ورچوئل چائلڈ سیفٹی سینٹر میں درج کیا گیا، جبکہ بچے کی تصاویر سسٹم میں اپلوڈ کی گئیں۔ اکبری گیٹ پر کیمروں نے شناخت کرتے ہوئے الرٹ جاری کیا۔ فیلڈ پولیس کی بربط کارروائی سے ریسکیو آپریشن مکمل کیا گیا اور تمام قانونی مراحل کے بعد بچے کو والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ لیاقت پور میں ریٹائرڈ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ پاکستان رینجرز غلام محمد ایازی نے جاری بیان میں کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان حالیہ کشیدگی کے بعد پاکستان کی ثالثی سے 7 اپریل 2026 سے 2 ہفتوں کی جنگ بندی ہو چکی۔ ان کے مطابق مذاکرات میں جوہری پروگرام، میزائل نظام، پابندیوں کے خاتمے اور آبنائے ہرمز کی بحالی اہم نکات ہیں۔ بیان میں کہا گیا کہ پاکستان نے ثالثی کا کردار ادا کرتے ہوئے دونوں ممالک کو مذاکرات پر آمادہ کیا، جبکہ 10 اپریل کو اسلام آباد میں اہم ملاقات متوقع ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر مذاکرات کامیاب ہوئے تو خطے میں امن اور پاکستان کی سفارتی اہمیت میں اضافہ ہوگا، بصورت دیگر صورتحال دوبارہ کشیدہ ہو سکتی ہے۔ تونسا شریف میں ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی کے حوالے سے فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف سے اظہار تشکر کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں مختلف اداروں کے سربراہان اور سول سوسائٹی کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر تونسا کے مطابق یہ ملکی سطح پر اظہار عزم و شان کی ریلی ہے، جس کا مقصد سیز فائر پر قیادت کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ مقررین نے کہا کہ پاکستان کی سول و عسکری قیادت میں امن کے قیام میں اہم کردار ادا کیا، جبکہ شہریوں کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی۔ مظفر گڑھ ہیلا والی کے علاقے میں کھیتوں سے 10 سالہ بچے کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے لاش برآمد ہوئی۔ پولیس کے مطابق بچے کو مبینہ طور پر بدفعلی کا نشانہ بنانے کے بعد گلا دبا کر قتل کیا گیا۔ بچہ 1 روز قبل گھر سے لاپتہ ہوا تھا، جس کی گمشدگی کا مقدمہ درج تھا۔ لاش گھر کے قریب کھیتوں سے ملی، جبکہ واقعے کے بعد پولیس نے 3 مشکوک افراد کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی۔ پوسٹ مارٹم کے بعد مزید تفتیش جاری ہے۔ مقتول بچہ دوسری جماعت کا طالب علم تھا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد مزید تفتیش ابھی جاری ہے۔ سیون شریف میں قومی پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا، جس کا افتتاح اسسٹنٹ کمشنر سیون بابر علی نے اپنی بیٹی کو پولیو کے قطرے پلا کر کیا۔ سیون تحصیل کی 10 یونین کونسلز میں پولیو ٹیمیں روانہ کر دی گئیں، جو گھر گھر جا کر بچوں کو قطرے پلا رہی ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کے مطابق والدین سے اپیل ہے کہ وہ قومی مہم میں بھرپور حصہ لیتے ہوئے اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے لازمی پلائیں۔ انہوں نے کہا کہ جہاں ٹیمیں نہ پہنچ سکیں وہاں فوری اطلاع دی جائے تاکہ عملہ موقع پر پہنچ سکے۔ پاکستان میں سب سے بڑا نیٹ ورک رکھنے والی صحافتی تنظیم کے سینئر صحافی قاسم بخاری، چیئرمین سٹی پریس کلب سے بھی جنرل سیکریٹری APNA بلوچستان کی مرکزی ایڈیشنل سیکریٹری جنرل APNA شاہد صدیق سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں تنظیمی امور اور خصوصاً بلوچستان کے صحافیوں کو درپیش مسائل پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر APNA کے اقدامات کو سراہا گیا اور صدر APNA میاں غفران کے وزٹ کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے صحافیوں کے لیے مکمل تعاون اور روابط کے تسلسل جاری رکھنے کے عزم کا اظہار بھی کر دیا۔ لیا میں مشرق وسطیٰ میں جنگ بندی کے قیام میں پاکستان کے مؤثر سفارتی کردار کے عالمی اعتراف پر یوم تشکر منایا گیا۔ ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام اس سلسلے میں ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں عامر علی اوان کی اس رپورٹ میں۔ TDA چوک سے کشمیر چوک تک نکالی گئی ریلی کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر زہیب کریم نے کی، جس میں افسران، اساتذہ، طلباء اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان کی امن پسند کردار کو سراہتے ہوئے قومی یکجہتی کا اظہار کیا۔ جنگ سے جو ایران اور اسرائیل اور امریکہ کے درمیان یہ جنگ جاری ہے، اس سے نہ صرف عالمی امن خطرے میں تھا بلکہ عالمی معیشت بھی خطرے میں تھی۔
तो दुनिया के अक्सर ममालिक ये नहीं चाहते थे कि ये जंग हो जिसके पूरी दुनिया की मईशत पे बैड इफ़ेक्ट जाएँ। जो पाकिस्तान के लिए दिन है वो बहुत ही खुशाइंद है। आज का दिन यौम तशक्कुर के नाम से मार्क किया गया है। उसकी वजह यह है कि आपको पता है कि पूरे एक महीने से जो कशीदगी ईरान और अमेरिका और इसराइल के दरमियान चल रही थी, वो आज यकीनन इंशाअल्लाह ताला अपने पाए तकमील को पहुँचेगी। अल्लाह ताला जिसको चाहता है उसको इज़्ज़त देता है, और ये मेरे रब का बड़ा करम है कि उसने पाकिस्तान को इतनी इज़्ज़त बख्शी, सारी दुनिया में पाकिस्तान को वक़ार हासिल हुआ। वो ममालिक जो पाकिस्तान से दूर थे वो पाकिस्तान के करीब हुए। इतनी बड़ी ताकतों को पाकिस्तान ने एक स्टेज पर जमा किया। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की वज़ारत उज़्मा ने, पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने वो काम कर दिखाया जो दुनिया के दूसरे मुल्क ना कर सके। इस मौका पर मुकर्रिरीन का कहना था कि पाकिस्तान ने सफारतकारी के ज़रिए दुनिया में मुस्बित पैगाम दिया है और अमन के क़याम में अहम किरदार अदा किया है। कैमरा टीम के हमरा आमिर अली अफगान, स्पेशल टीवी, लिया। दायरा वाला चेक नंबर 207 मुराद में खातून की मुबैना खुदकुशी का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पुलिस के मुताबिक खातून ने घरेलू झगड़े के बायस ये इंतहाई कदम उठाया। वाक़े की इत्तला मिलने पर पुलिस और फ्रांसिक टीमें मौका पर पहुंची और शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात शुरू कर दी। बोरेवाला में वज़ीर आला पंजाब के सुथरा पंजाब विजन के तहत डाई वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने डीप क्लीन मुहिम का आगाज़ कर दिया। असिस्टेंट कमिश्नर जवाद हुसैन की हिदायत पर शहर की मरकजी शाहराहों, चौक चौराहों और गली मोहल्लों में सफाई और बाकायदगी धुलाई का अमल जारी है। इंतजामिया के मुताबिक मुहिम के दौरान कूड़े के बरवक्त निकास और शहर को गर्द गुबार से पाक रखने के लिए तमाम वसाइल बरोए कार लाए जा रहे हैं। तहसील मैनेजर ऑपरेशन उस्मान सादी का कहना है कि ये सफाई मुहिम मुसलसल जारी रहेगी। शहर भी ताउन करते हुए कूड़ा करकट मुकर्ररा मुकामात पर फेंके। हैदराबाद में सिंध हुकूमत ने किफायत जारी पुलिस के तहत दुकानों, मार्केट्स, रेस्टोरेंट्स और शादी हॉल्स के नए औकात कार नाफिज कर दिए हैं। नोटिफिकेशन के मुताबिक इजला में मार्केट्स रात 8 बजे जबकि डिवीजन हेडक्वार्टर्स में रात 9 बजे बंद होंगी। रेस्टोरेंट्स को शाम 7 से रात 11:30 बजे और शादी हॉल्स को रात 8 से 12 बजे तक इजाज़त दी गई, जबकि बाद सर्विसेज मुस्तस्ना होंगी। हुकूमत ने ज़िला इंतजामिया और पुलिस को अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत भी जारी कर दी। डर की पड़ीदन से ताल्लुक़ रखने वाले मारूफ गुलकार उस्ताद शाहनवाज गुज़िश्ता 45 साल से मौसीकी के मैदान में खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मारूफ शायर राव मोहम्मद आसिम के मुताबिक वो एक तलीम याफ्ता गवर्नमेंट टीचर और बावकार शख्सियत के मालिक हैं। उन्होंने उर्दू, सिंधी, पंजाबी और रांगड़ी गायकी में मुनफरिद पहचान बनाई और अपने पक्के सुरों से नुमाया मुकाम हासिल किया। उनके शागिर्द भी मौसीकी के शोबे में कामयाब हैं, जबकि सिंध और पंजाब में उनके मदाहों की बड़ी तादाद मौजूद है। हैदराबाद महकमा सेहत ने सिविल अस्पताल हैदराबाद के AMS डॉक्टर मजीद कलोड़ को शराब नोशी, हंगामा आराई और अमले को हरासा करने के इल्जाम पर ओहदे से हटा दिया। उन्हें फौरी तौर पर ओहदे से बरतरफ करके मुतलका अस्पताल पनुआकल मुंतकिल कर दिया गया। खातीन डॉक्टर्स और अमले की शिकायत पर सूबाई वज़ीर सेहत ने नोटिस लेते हुए तहकीकात का हुक्म दिया था। इब्तदाई रिपोर्ट के बाद कार्रवाई की गई, जबकि मजीद महकमाना कार्रवाई आइंदा हफ्ते की जाएगी। सजावल के कमिश्नर हैदराबाद फयाज हुसैन अब्बास DC ऑफिस सजावल पहुंच गए, जिसके बाद मरकजी गेट बंद कर दिए गया। ज़राए के मुताबिक कमिश्नर की आमद पर सहाफ़ियों को कवरेज से रोका गया, जबकि DC ऑफिस के दरवाजे आवाम के लिए भी बंद रहे। DC ऑफिस के हाल में हैदराबाद, बदीन, ठट्ठा और सजावल के डिप्टी कमिश्नर के साथ अहम इजलास मुनक्किद हुआ। ज़राए के मुताबिक इजलास को खुफिया रखने की कोशिश पर कमिश्नर ने नोटिस देते हुए DC को सरजनिश की और बाद सहाफ़ियों को भी अंदर बुला लिया गया। लाहौर में हुकूमत पंजाब के विजन की रोशनी में वासा लाहौर अवामी खिदमत के मनसूबों पर काम तेजी से जारी रखे हुए है। MD वासा गुफरान अहमद ने पूंछ हाउस और चवरची गार्डन स्टेट में सीवरेज अपग्रेडेशन मनसूबे का दौरा किया और काम का जायजा भी लिया। डायरेक्टर शाजिल वकार ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मनसूबे का तकरीबन 50% काम मुकम्मल हो चुका है, जबकि नई सीवरेज लाइनें 9 से 36 इंच तक बिछाई जा रही हैं। MD वासा ने हिदायत की कि मनसूबा मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया जाए ताकि शहरियों को निकासियाब के बेहतर और देर पा सहूलियात फराहम की जा सके। तर्जुमान क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट CCD पंजाब के मुताबिक रवां साल के पहले 3 माह में संगीन जराइम की शरह में नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है। एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक डकैती की वारदातों में 81%, डकैती के दौरान कत्ल में 50% और जख्मी करने वाली वारदातों में 68% कमी हुई। इसी तरह रॉबरी में 76%, मोटरसाइकिल चोरी में 51%, गाड़ियों की चोरी में 7%, जबकि नकब जनी में 47% कमी रिकॉर्ड की गई। तर्जुमान CCD के मुताबिक जराइम में कमी CCD की मौसर कार्रवाइयों का नतीजा है और यह इदारा पंजाब को जराइम से पाक बनाने के लिए हमेशा सरगर्मी अमल में लाता रहेगा।
अडेरुलाल में सुन्नी राब्ता कौंसिल की जानिब से शुक्रिया पाकिस्तान शाबाश पाकिस्तान के उन्वान से रैली निकाली गई। रैली में आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी और ईरान, इसराइल और अमरीका की कशीदगी। रैली में जंगबंदी को खराज तहसीन भी पेश किया गया। सुन्नी राब्ता कौंसिल के रहनुमाओं में रफीक अहमद हैदरी, मौलाना अब्दुल खास खेली और कादरी अब्दुल रज़ाक रहमानी और दीगर ने शिरकत की। शुरका ने रैली अल्लाह बख्श चौक से प्रेस क्लब तक निकाली और मुल्क की सलामती और आलमी अमन के हक में नारे भी लगाए। रहनुमाओं ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मौसर सिफारतकारी से दुनिया में पाकिस्तान का मुस्बत किरदार उजागर हुआ है। जाम शुरू संगम सिटी में जुम्मे की नमाज के दौरान नामालूम चोर मस्जिद शरीफ के बाहर से मोटरसाइकिलें चोरी करके फरार हो गए। वाक़े के बाद इलाके में तशवीश की लहर दौड़ गई। शहरियों ने पुलिस से फौरी कार्रवाई और मोटरसाइकिल की बरामदगी का मुतालबा भी कर दिया। लाहौर में शेराकोट पुलिस ने इक़दाम कत्ल और नाजायज़ असला रखने के इल्ज़ाम में मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक शहरी पहले मुलजिम की वर्कशॉप में काम करता था, ताहम दूसरी वर्कशॉप में जाने पर मुलजिम ने रंजिश के बाइस फायरिंग की। फायरिंग के नतीजे में एक फायर मुलजिम के हाथ की हथेली पर लगा। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके इन्वेस्टिगेशंस के हवाले कर दिया। लाहौर की ज़िला इंतज़ामिया ने गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ रावी जोन में बड़ा ऑपरेशन किया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर की क़यादत में मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर प्लानिंग ने फील्ड टीमों के हमरा कार्रवाई की। काला खताई रोड, सईद पार्क, बेगम कोट, मिस्री शाह और मजीद पार्क में ऑपरेशन के दौरान 7 गैर कानूनी इमारतें मस्मार जबकि 3 को सील किया गया। डिप्टी कमिश्नर लाहौर कैप्टन अली एजाज ने हिदायत की कि कानून की अमलदारी बिला इम्तियाज यकीनी बनाई जाए और अवामी शिकायत पर फौरी कार्रवाई भी की जाए। विहाड़ी में LPG माफिया बेकाबू हो गया जबकि शहरियों ने ज़िला इंतज़ामिया पर अदम तवज्जुही और नाकामी का इल्ज़ाम आयद किया। शहरियों के मुताबिक सरकारी नर्क 3,588 रुपये के बावजूद घरेलू सिलेंडर 5,500 रुपये तक फरोख्त किया जा रहा है, जिससे अवाम शदीद परेशानी का शिकार हैं। मुकामी अफराद का कहना है कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स और मुतल्लिका इदारों की जानिब से कोई मौसर चेकिंग नजर नहीं आ रही। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी और कमिश्नर मुल्तान से फौरी नोटिस लेकर नाजायज़ मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा भी किया है। स्पेशल टीवी स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और मालूमात के लिए देखते रहिए स्पेशल टीवी।